पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये जो 3-4 पॉइंट्स हैं GHQ के अमेरिका में, इसके खिलाफ के इसके मुकाबले में एक उनके पास कंपीटिंग काउंटर नैरेटिव होना चाहिए। लेकिन ये जो 2 अपॉइंटमेंट्स हैं डेनी ब्रूस की और मॉर्गन ऑर्थोगोस की, इनको पाकिस्तान में बहुत ज्यादा गौर से देखा जा रहा है। इससे GHQ की हेडेक में, ये मुश्किलात में किस तरह से इजाफा हो रहा है। I think with Prime Minister Khan, you've seen a better relationship when we have those two leaders. वहाँ पहले ही रिचर्ड ग्रैनल के ट्वीट्स की वजह से खासे मातम की सी सूरत हाल रही है। चंद हफ्ते पहले पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब तशरीफ ले गए थे सऊदी अरब, जहाँ जाके उन्होंने MBS के साथ मुलाकात की। जनरल आसिम मुनीर MBS को मिले तो उन्होंने उनसे यही रिक्वेस्ट की और करनी थी। MBS जो हैं वो किस हद तक इमरान खान के खिलाफ पोजीशन लेंगे। पाकिस्तान के GHQ और जनरल साहिबान के 3 बुनियादी सिफारशी हैं। MBS भी उनके सिफारशी हो सकते हैं। जनरल्स और फौज सेकुलर है और उनका मसला इस्लामिस्ट के साथ है। पाकिस्तान में आप ये कह रहे हैं कि ये ख्वारजी हैं। सिविल डिसोबीडियंस से सिविल नाफरमानी जो है वो इमरान खान को उसकी कॉल क्यों देनी पड़ी? भाई एक तरफ तो आप PDM2 जो शहबाज शरीफ की हुकूमत है उससे आप मुज़ाकरात कर रहे हैं, दूसरी तरफ से आप ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की बात कर रहे हैं। 6 जनवरी का जो फैसला इनका इमरान खान के खिलाफ भी आता है तो हम मुज़ाकरात को कैंसिल नहीं करेंगे, हम उसको मुज़ाकरात के साथ नहीं छोड़ते। अमेरिका में बैठे हुए जो मुस्लिम स्कॉलर हैं पाकिस्तानी ओरिजिन जनाब जावेद गांधी साहब, उनका बेतहाशा इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं GHQ के जनरल साहिबान गुज़िश्ता चंद हफ्तों से। अस्सलामु अलैकुम, दिस इज मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अभी 4 जनवरी 2024 की शाम है, हफ्ते का दिन अभी चल रहा है। लेकिन पाकिस्तान में 5 जनवरी 2025 का आगाज़ हो रहा है, इतवार का दिन है। इससे पहले कि मैं पाकिस्तान की सियासत की तरफ चलूँ, मेरे पास इस हवाले से बहुत सी इन्फॉर्मेशन है, बहुत से फैक्ट्स हैं। उनके हवाले से मेरे पास एक इंटरेस्टिंग एनालिसिस भी है, क्योंकि मैं 24 घंटे के बाद इस YouTube चैनल पर लौट रहा हूँ। मैं 2 और चीज़ों का बहुत ही मुख्तसर तरीके से यहाँ पर जिक्र करना चाहता हूँ। पहले तो ये कि मैं जहाँ बैठा हुआ हूँ यहाँ पर गुज़िश्ता 2 दिन से मसलसल बर्फबारी हो रही है और अगर खिड़की से बाहर आप नज़र दौड़ाएं तो आपको बर्फ़ की एक तह, एक सफ़ेद चादर के तौर पर दूर दूर तक नज़र आती है। लेकिन अंदर आप देख सकते हैं कि मैंने एक सिर्फ कमीज़ पहनी हुई है। इसकी वजह यह है कि यहाँ पे सेंट्रल हीटिंग अवेलेबल है और ये कोई सिर्फ अमीर लोगों के पास नहीं है। अमेरिका में और मेरा ख्याल पूरी मगरब की दुनिया जो है, वेस्टर्न यूरोप, उसमें एक आम आदमी के पास भी बहुत ही छोटी माइनॉरिटी होती है, बहुत ही अजीबोगरीब, बहुत ही छोटी एक ऐसी माइनॉरिटी है जिसके पास सेंट्रल हीटिंग शायद ना हो। अदरवाइज मेजॉरिटी के पास ये सेंट्रल हीटिंग की फैसिलिटी है। ये बुनियादी इंसानी ज़रूरियात के अंदर इसका शुमार होता है और ये हुकूमतों की जिम्मेदारी होती है कि वो अपने शहरियों के लिए इस किस्म की सहूलत की, जो सहूलतों की एक एनेबलिंग एनवायरनमेंट पैदा करें थ्रू देयर इकोनॉमिक पॉलिसीज। बस ये इसका मैं आपके सामने जिक्र करना चाहता था। ये हुकूमतों की जिम्मेदारी होती है, रियासत की जिम्मेदारी है। दूसरी जो चीज़ है कि 5 जनवरी पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो की यौम पैदाइश है। ग़ालिबन 1928-29 में उनकी बर्थ हुई थी, जिनको पाकिस्तान के फ़ौजी हुक्मरानों ने, जनरल ज़िया ने सुप्रीम कोर्ट का इस्तेमाल करके 4 अप्रैल 1979 में 1979 में उन्हें फांसी सुनाई, जो एक जुडिशल मर्डर था। दूसरा यह है कि 4 जनवरी के दिन जो पाकिस्तान में ख़त्म हो गया, ये फॉर्मर गवर्नर ऑफ पंजाब जनाब सलमान तासीर साहब जो हैं, उनको कत्ल किया गया था, उनको असैसिनेट किया था। जब ये आम शक था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों को कि मुमताज़ कादरी जिसने उनका कत्ल किया, जो एक पुलिस का कांस्टेबल वगैरह था, उसे उस वक्त की PMLN की लीडरशिप ने इस कत्ल के लिए इस्तेमाल किया था। पीपल्स पार्टी के बहुत से लीडरों ने अपने इस शक और खदशे का मुझसे इजहार किया था। ये कत्ल इस्लामाबाद में हुआ, कौसार मार्केट के करीब 4 जनवरी 2011 में, जब यके बाद दीगरे 27 फायर AK-47 राइफल से, जो गन है सेमी ऑटोमेटिक, उससे बम सलमान तासीर साहब के ऊपर किए गए थे। ये 2 चीज़ों का मैं यहाँ पे जिक्र करना चाहता था। अब गुज़िश्ता 24 घंटे में, चूँकि मैं YouTube चैनल पे लौट रहा हूँ, तो बहुत सी ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जिसका मैं एनालिसिस आपके सामने रख सकता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने 2 बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स की हैं। वैसे तो प्रेसिडेंट इलेक्ट डोनाल्ड ट्रंप हर 6, 7, 8 घंटे के बाद हर दिन ही कुछ ना कुछ अपॉइंटमेंट्स करते हैं, लेकिन ये जो 2 अपॉइंटमेंट्स हैं डेनी ब्रूस की और मॉर्गन ऑर्थोगोस की, इनको पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा गौर से देखा जा रहा है। क्यों देखा जा रहा है? इससे GHQ की हेडेक में, ये मुश्किलात में किस तरह से इजाफा हो रहा है, पाकिस्तान के जनरल साहिबान इसके रिस्पॉन्स में क्या कर सकते हैं, वो क्या सोच रहे हैं, या क्या उसके हवाले से खबरें जो हैं वो लिखी गई हैं। और इसके साथ ही पाकिस्तान का GHQ जो है वो किस तरह से अमेरिका में बैठे हुए मुस्लिम स्कॉलर जो हैं जनाब जावेद गांधी साहब का बेतहाशा इस्तेमाल कर रहा है। और जावेद गांधी साहब जो हैं वो GHQ के जनरल साहिबान के एक एपोलॉजिस्ट की हैसियत से उभर रहे हैं। बड़ा अनफॉर्चुनेट ये एक फिनोमिना है, उसकी भी मजीद तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। इन सर्कमस्टांसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है और जो सोशल मीडिया स्ट्रैटेजीज़ हैं, कैसे शेख वकास अकरम को खास करके इन स्ट्रैटेजीज़ में
मज़ीद रीऑर्गेनाइजेशन करने की ज़रूरत है। इन तमाम चीज़ों की तरफ मैं अपना एनालिसिस रखूँगा और ज़ाहिर है इससे नथी फिर बहुत से और भी इश्यूज़ हैं जिनका मैं इसके साथ जिक्र करूँगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको रिमाइंड करवाऊँगा और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने इस मोईद पीरज़ादा यूट्यूब चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको इसके नोटिफिकेशंस मिल सकें। मैं फिर ये कहूँगा बगैर किसी मुबालगे के कि इस यूट्यूब चैनल से जितनी मोहब्बत और दस्ते शफ़क़त जो है वो पाकिस्तान के GHQ की और SPR की है और मरीम नवाज़ साहिबा की सोशल टीम और हुकूमत की है, मेरा नहीं ख्याल कि किसी और यूट्यूब चैनल से इतनी ज़्यादा मोहब्बत की जाती है और उस पर इतना ज़्यादा दस्ते शफ़क़त है। अगर आप इसको ज्वाइन करेंगे और मेरी कोशिश है कि 31 जनवरी तक हम 7 लाख के फिगर को क्रॉस कर लें तो कम से कम हम उनकी जो दस्ते शफ़क़त और मेहरबानी है उसका किसी हद तक मुकाबला कर सकते हैं। अब चलते हैं हम पाकिस्तान की डेवलपमेंट्स की तरफ। सबसे पहले चलते हैं प्रेसिडेंट इलेक्ट डोनाल्ड ट्रंप की 2 जो नई अपॉइंटमेंट्स हैं। जैसे मैंने कहा अपॉइंटमेंट्स वो बहुत सी कर रहे हैं, लेकिन ये 2 अपॉइंटमेंट्स ऐसी हैं जिन्हें पाकिस्तान में फॉर गुड रीजंस बहुत ज़्यादा गौर से देखा गया है। इसमें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है पाकिस्तान के अंदर लोगों को, तमाम हल्कों को। एक अपॉइंटमेंट इसमें है टैमी ब्रूस की एज स्पोक्स पर्सन फॉर द डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट। टैमी ब्रूस कौन है? टैमी ब्रूस फॉक्स न्यूज़ की एक कंट्रीब्यूटर रही हैं। टैमी ब्रूस जो है वो वहाँ पर एक होस्ट और एंकर पर्सन और प्रेजेंटर भी नहीं है। टैमी ब्रूस ने 1 से ज़्यादा किताब भी लिखी है, ऑथर हैं, उसके अलावा भी बहुत लिखती रही हैं। और टैमी ब्रूस की जो अनाउंसमेंट की है डोनाल्ड ट्रंप ने, उसमें उन्होंने कहा है कि ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो के साथ मैं इन्हें एज अ स्पोक्स पर्सन लगा रहा हूँ। इसका मतलब यह है कि ये मेन स्पोक्स पर्सन होंगी और बाकी जितने भी स्पोक्स पर्सन होंगे उन्हें टैमी ब्रूस ही मैनेज करेंगी और उनको डायरेक्शन देंगी। टैमी ब्रूस की बर्थ जो है वो 1962 की है। इसका मतलब वो कम से कम इस वक्त 62 बरस से ज़्यादा की हैं। वो एक मैच्योर पर्सनैलिटी के तौर पे उन्हें देखा जाता है। पाकिस्तान के हवाले से उनकी इंपॉर्टेंस और उनका वर्ल्ड व्यू यहाँ से आपको पता चलता है कि जब पाकिस्तान का इलेक्शन हुआ फरवरी 2024 में, तो टैमी ब्रूस ने उस पर ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि कैसे ऑपोजिशन ने, इमरान खान की ऑपोजिशन ने ये इलेक्शन जीत लिया है और उसके नताइज में उन्होंने सिस्टम को हिला के रख दिया है। इससे आपको अंदाज़ा होता है कि ट्रंप टीम का जो वर्ल्ड व्यू है वो इससे जाने वाली बाइडन टीम के वर्ल्ड व्यू से मुख्तलिफ है। दूसरी अपॉइंटमेंट देख लीजिए कि ट्रंप ने मॉर्गन ऑर्थोगस भी खातून है, उन्हें डिप्टी प्रेसिडेंशियल एनवॉय उन्होंने नॉमिनेट किया है स्टीवन विटकॉफ के साथ, जो कि मेन उनके एनवॉय है मिडिल ईस्ट के लिए और सऊदी अरेबिया से और अब्राहमिक अकॉर्ड के इश्यूज़ की इम्प्लीमेंटेशन से डील करेंगे। मॉर्गन ऑर्थोगस इससे पहले डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट की स्पोक्स पर्सन रह चुकी हैं। मॉर्गन ऑर्थोगस जो हैं वो अब्राहमिक अकॉर्ड के हवाले से काम कर चुकी हैं। मॉर्गन ऑर्थोगस जो हैं उनका बड़ा एक्सपीरियंस है अब इसमें, और उसके अलावा सऊदी अरेबिया के इश्यूज़ पर उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब वो स्पोक्स पर्सन थी डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट की 2019 में, उन्होंने उनकी एक जो वीडियो स्टेटमेंट है उससे इस वक्त बहुत ज़्यादा दुनिया के मीडिया में उसको दोबारा देखा जा रहा है गौर से। उसका ट्रांसक्रिप्ट भी आप देख सकते हैं, जहाँ पे वो एक्सप्लेन करते हुए पाई जाती हैं कि जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बने तो पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान, यानी 2017 के शुरू में जब उन्होंने प्रेसिडेंसी संभाली और उस वक्त इमरान खान अभी प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, तो वो ये कहती हैं कि अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में बहुत ज़्यादा कशीदगी थी और डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन भी लगाए और उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से पोजीशन भी ली। लेकिन फिर जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आए तो इन ताल्लुकात में बहुत ज़्यादा बेहतरी हुई और हम अब पाकिस्तान को बहुत बेहतर तौर पे समझते हैं। With Pakistan, as evidenced by the fact that President Trump decided to stop all aid early, military aid early into his administration. I think with Prime Minister Khan, you've seen a better relationship, and we have those two leaders that get along quite well personally, which is crucial. ये बड़ी ज़बरदस्त बात है कि उनकी ये वीडियो आज बहुत से लोग देख रहे हैं। बहुत से लोगों को शर्म आनी चाहिए क्योंकि पाकिस्तान में कहते रहे कि इमरान खान ने अमेरिका के साथ ताल्लुकात जो है वो ख़राब कर दिए। मैंने मार्च 2022 से आज 3 बरस होने को हैं, मैं मुसलसल आपको ये बात बताता रहा हूँ तमाम ऑनेस्टी के साथ, सिंसियरिटी के साथ, कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात में अफगानिस्तान के इशू की वजह से प्रिंसिपली फॉर दी पॉलिसीज़ ऑफ द GHQ बहुत ज़्यादा तनाव था। और जब इमरान खान आए तो उन्होंने उस तनाव की कैफियत में बहुत तेज़ी से कमी लाई। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन को, वाइट हाउस को, डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट को उन्होंने एंगेज किया और बहुत दफ़ा उनकी वाइट हाउस के साथ बातचीत होती रहती थी। डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत दफ़ा, आखिरी दफ़ा जब डोनाल्ड ट्रंप डेवोस गए थे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के समिट में, वहाँ उस वक्त इमरान खान हालांकि नहीं थे, तो भी वहाँ पे अखबारी रिपोर्टर्स के साथ बात करते हुए उन्होंने इमरान खान की पॉलिसीज़ और कंडक्ट को उन्होंने सराहा था। इमरान खान के खिलाफ जो कुछ भी हुआ उसका ताल्लुक बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन की प्रेसिडेंशियल कैंपेन और उन लॉबीज़ के साथ था जिन्होंने बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन से इमरान खान की गवर्नमेंट को हटाने के हवाले से, उसे आइसोलेट करने के हवाले से कमिटमेंट्स ली हुई थी। मैंने कभी भी टू द बेस्ट ऑफ माई अंडरस्टैंडिंग मैंने आपको एक बेहतर
वर्ल्ड पर्सपेक्टिव देने की कोशिश की है। मैं अनफॉर्चुनेटली जब भी पाकिस्तान की तरफ से देखता हूँ, इतना झूठ है, इतनी मुबालगा आराई है, इतनी मुनाफकत है कि खुदा की कसम है कि इंसान को अफसोस होता है कि इतने झूठे और इतने छोटे लोग जो हैं वहाँ पर टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर बैठे हुए हैं। आप ये देखिए कि ये जो दोनों अपॉइंटमेंट्स हैं मॉर्गन ऑर्थोगस की और टैमी ब्रूस की, ये जाहिर है कि पाकिस्तान के GHQ और जनरल साहिबान के लिए बहुत बड़ी हेडेक है। वहाँ पहले ही रिचर्ड ग्रेनल के ट्वीट्स की वजह से खासे मातम की सी सूरत हाल रही है, तो उनकी टेंशन्स और उनकी हेडेक्स में इजाफा हो जाता है। अब इसको जनरल साहिबान किस तरह से रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, जो उन्होंने लीक्स करवाए हैं मीडिया में खुद से, उससे अंदाज़ा होता है कि वो कह रहे हैं कि हम मोहम्मद बिन सलमान MBS के ज़रिए हम जॉर्ज कुशनर तक, जो कि सन इन लॉ हैं डोनाल्ड ट्रंप के, हम वहाँ तक पहुँच रहे हैं। अब इसमें कोई मुबालगा आ रही है, मतलब ये बिल्कुल सही भी हो सकता है, बिकॉज आपको याद होगा कि चंद हफ्ते पहले पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब तशरीफ़ ले गए थे सऊदी अरब, जहाँ जाके उन्होंने MBS के साथ मुलाकात की, उनकी तस्वीर भी इशू हुई थी। पाकिस्तान के ज़राए अबलाग में तो यही बताया जाता है कि उन्होंने जाके खित्ते के अहम मामला जो हैं, अमूर हैं, उस पर उन्होंने MBS को ब्रीफ किया। असल हकीकत क्या है कि MBS एक बहुत बड़े दुनिया के डिसीजन मेकर हैं, उनके पास एक बहुत ही ज़्यादा कैपेबल किस्म की अपनी टीम है जो उनको हर किस्म की चीज़ पे ब्रीफ कर सकती है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ की अब बदलते हुए दुनिया के हालात में कोई ऐसी इंपॉर्टेंस नहीं है कि वो जाके MBS को कोई इन्फॉर्म्ड किस्म की चीज़ दे, वो उनको सिर्फ पाकिस्तान के बारे में थोड़ा सा बता सकता है। और जाहिर है कि जब जनरल आसिम मुनीर MBS को मिले तो उन्होंने उनसे यही रिक्वेस्ट की और करनी थी कि डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत आ रही है, तो आपने थोड़ा सा हमारा जो है इस मामले में हमारा ख्याल रखना है, हमारे ये इश्यूज़ और हमारे ये कंसर्न्स या हमारे ये फियर्स हैं। अब जॉर्ज कुशनर के हवाले से अमेरिका के अखबारात में ये मसलसल तबसरा गुज़श्ता कई हफ्तों से छप रहा है कि जॉर्ज कुशनर और इवानका ट्रंप जो हैं, वो डोनाल्ड ट्रंप की पिछली प्रेसिडेंसी जब ख़त्म हुई उससे पहले उनके पास पोजीशंस भी थी, जॉर्ज कुशनर एडवाइज़र भी थे डोनाल्ड ट्रंप के, लेकिन उसके बाद उन्होंने सियासत से अलहदगी इख्तियार कर ली। लेकिन उसके बावजूद वो इन्फ्लुएंशियल रहे हैं और उनके UAE के साथ खास करके बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के रिलेशनशिप हैं। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि MBS जो हैं वो किस हद तक इमरान खान के ख़िलाफ़ पोजीशन लेंगे या किस हद तक वो जनरल साहिबान की वहाँ पर सिफारिश करेंगे। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि पाकिस्तान के GHQ और जनरल साहिबान के 3 बुनियादी सिफारशी हैं। MBS भी उनके सिफारशी हो सकते हैं, मैं इसको बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर रहा, लेकिन 3 प्रिंसिपल उनके सिफारशी हैं वाशिंगटन के अंदर। एक है सेंटकॉम, सेंट्रल कमांड, दूसरा है सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी CIA, और तीसरा है डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट का जो परमानेंट स्टाफ होता है। और पॉइंट्स उनके क्या हैं सिफारिश के? वो पॉइंट्स ये हैं कि एज़ पर आवर रिक्वायरमेंट्स पाकिस्तान का GHQ, जनरल साहिबान और पाकिस्तान के फ़ौजी जो हैं वो इंडिया से डिसंगेज हो चुके हैं, वो अब इंडिया को तंग नहीं कर रहे, हमारी वो रिक्वायरमेंट उन्होंने मीट कर दी है। चीन से पीछे हट रहे हैं, CPEC अब एक किस्सा माजी बनता चला जा रहा है, उस पर कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही, हमने वहाँ से इनको खासा पीछे हटा दिया है। ये डेमोन्स्ट्रेट कर चुके हैं कि अगर हमें इनकी ईरान के ख़िलाफ़ ज़रूरत होगी तो ये उसमें कारामद हो सकते हैं। और इनका चैलेंज इस्लामिस्ट दहशतगर्द हैं, TTP। आपने देखा कि पाकिस्तान के अंदर और एक नैरेटिव है, यहाँ एक और नैरेटिव है कि जनरल्स और फ़ौज सेकुलर है और उनका मसला इस्लामिस्ट के साथ है। पाकिस्तान में आप ये कह रहे हैं कि ये ख्वारजी हैं, लेकिन यहाँ आप ये कह रहे हैं कि ये इस्लामिस्ट हैं, इस्लामी दहशतगर्द हैं, और ये और अफगान तालिबान मिल के एक इस्लाम पसंद या इस्लामिस्ट फनेटिक्स हैं जिनका फ़ौज जो है पाकिस्तान में मुकाबला कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये जो 3-4 पॉइंट्स हैं GHQ के अमेरिका में, इसके ख़िलाफ़ के इसके मुकाबले में एक उनके पास कंपीटिंग काउंटर नैरेटिव होना चाहिए, जिसके लिए वो अपने सोशल मीडिया, ट्विटर हैंडल और अपने की स्पोक्स पर्सनस को तरीके से इंटेलिजेंटली विद वेल थॉट आउट वे इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अगले व्लॉग्स में उसकी ज़्यादा बेहतर एक्सप्लेनेशन दूंगा, बिकॉज अभी मेरे पास और बहुत से जो हैं इस वक्त टॉपिक्स हैं, और मैं समझता हूँ कि शेख वकास और सलमान अकरम राजा दोनों इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले कर सकते हैं। अब मैं आता हूँ शेख वकास की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ। अब से चंद घंटे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन है शेख वकास अकरम, उन्होंने सिविल नाफरमानी के हवाले से एक बहुत ही मौसर, बहुत ही डिटेल्ड, एक बड़ी मुफस्सल किस्म की उन्होंने प्रेस टॉक की, जिसमें उन्होंने एक्सप्लेन किया कि सिविल डिसोबीडियंस से सिविल नाफरमानी जो है वो इमरान खान को उसकी कॉल क्यों देनी पड़ी। ये कॉल बिल्कुल वैलिड है। उन्होंने कहा इसके हवाले से बहुत कंफ्यूजन बचाई जा रही है कि शायद इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा है, इसको कॉल बैक कर लिया। उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और अपने जहन में रखिएगा कि सिर्फ 2-3 महीने ही अगर ये कुर्बानी ओवरसीज पाकिस्तानी दे लेते हैं, जो कि खान साहब समझते हैं कि वो देंगे, वो जो स्पेशल बॉन्ड है उनका उनके दरमियान, उसकी वजह से तो ये जो दचका होगा वो इस ऐसी हुकूमत को, एक ऐसी जाली हुकूमत को जो ऑलरेडी अपने घुटनों पे है, ये बस फिर एक धक्का ही होगा इनके लिए। उनसे पूछा गया कि इसके क्या नतायज हैं, उन्होंने कहा हम इसके नतायज को गौर से देख रहे हैं, लेकिन जो भी जितने लोग भी कहीं काम करते हैं उनको महीने के आखिर में या महीने के शुरू में अपनी तनख्वाह मिलती है, और इसके इम्पैक्ट को रजिस्टर होने के लिए
ہمیں کم از کم بھی 1.5-2 مہینے دیکھنے پڑیں گے. یعنی آپ کو جنوری کے آخر میں یا فروری کے آخر میں جا کے آپ کہہ سکیں گے کہ سول نافرمانی کی تحریک کا کتنا ایک امپیکٹ ہوا ہے. پاکستان کی ایک ٹیلی ویژن پریزنٹر اینکر پرسن ہے سمینہ پاشا صاحبہ. انہوں نے آلریڈی اسٹیٹ بینک کے کچھ اعداد و شمار سے یہ ثابت کیا ہے کہ کچھ پرسنٹیج پتہ نہیں کتنے ملین کا جو ہے فرق پڑ گیا ہے. آئی ڈونٹ نو کہ وہ کتنا ریلیونٹ ہے یہ نہیں ہے, لیکن شیخ وقاص نے اس کی طرف اشارہ نہیں کیا, اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ سمینہ پاشا کا جو اسٹیٹسٹکس ہیں اس کے اوپر بہت زیادہ ریلائی کر رہے ہیں. لیکن شیخ وقاص اکرم نے اپنے الفاظ کا اور اپنے ٹائم کا بڑا مناسب انہوں نے استعمال کیا. انہوں نے یہ بھی کہا, ان سے سوال پوچھا گیا کہ بھئی ایک طرف تو آپ PDM2 جو شہباز شریف کی حکومت ہے اس سے آپ مذاکرات کر رہے ہیں, دوسری طرف سے آپ یہ سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ کی بات کر رہے ہیں. تو شیخ وقاص نے, اچھا میں ہمیشہ دیکھتا ہوں, مجھے نہیں پتا کہ شیخ وقاص کے اندر کی کیا حقیقت ہے, لیکن آئی مسٹ ایڈمائر دس تھنگ کہ شیخ وقاص از این ایکسلنٹ کمیونیکیٹر. انہوں نے بڑا ہنس کے اس کا جواب دیا. انہوں نے کہا جناب صورتحال یہ ہے کہ عمران خان کے حوالے سے بھی تو یہ اسے کہتے ہیں 6 جنوری کا جو فیصلہ ان کا لانا چاہتے ہیں القادر ٹرسٹ کیس کا, اس کے بارے میں ہماری پوزیشن پہلے ہی ہم سے یہ سوال پوچھا گیا کہ اگر یہ فیصلہ عمران خان کے خلاف آتا ہے ہم تو سمجھتے ہیں ان کی بریت ہو جانی چاہیے, لیکن اگر یہ فیصلہ عمران خان کے خلاف بھی آتا ہے تو ہم مذاکرات کو کینسل نہیں کریں گے, ہم اس کو مذاکرات کے ساتھ نہیں جوڑتے. اسی طرح سے حکومت میں بھی اتنی ہمت ہونی چاہیے کہ ہماری سول نافرمانی کی تحریک اور مذاکرات کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے, ہماری سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ بھی چلتی رہے گی. اب یہ بات نوٹ کیجئے کہ اسی سول نافرمانی کے پرہے میں کوئی 7-8 دن پہلے جاوید گاندھی صاحب سے یہ سوال پوچھوایا گیا کہ کیا سول نافرمانی بغاوت کے زمرے میں آتی ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ انٹرسٹڈ پارٹی کون ہے جو جاوید گاندھی صاحب سے گزشتہ 2-3 ہفتوں میں اس قسم کے سوالات جو ہے مسلسل پوچھوا رہی ہے. اب اگر یہ سوال کسی جواب انہوں نے اس کا دیا کہ ہاں جی بالکل نافرمانی جو ہے سول نافرمانی یہ تو بغاوت کا آغاز ہوتا ہے, یہ اس کا پہلا قدم ہے. پہلے بتائیے گا ہم سب کہ سول نافرمانی جو ہے یہ بھی کیا خروج اور بغاوت کے زمرے میں آتی ہے کہ نہیں آتی؟ سول نافرمانی بغاوت کی ابتدا ہے, پہلا قدم ہے. اگر یہ جواب کسی 9ویں 10ویں جماعت کے ایگزام کا جواب ہوتا جہاں فل ان دا بلینکس ہوتے یا آپ نے ٹک دا رائٹ آنسر کرنا ہوتا تو وہاں تک تو بات اس میں کوئی اتنا پرابلم نہیں تھا, لیکن جب آپ اس قسم کی بات کہتے ہیں جیسے کہ جاوید گاندھی صاحب نے اس کی ایکسپلینیشن کی تو فوری طور پہ مسلم اسلامی تاریخ جو ہے اس کے ساتھ جڑ جاتی ہے اور لوگوں کا ذہن فوری طور پہ چلا جاتا ہے اسلام کے پہلے خلیفہ جناب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف. اور ان کے زمانے میں جب لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کیا تو ایک جنگ کی صورتحال پیدا ہو گئی, اور اسی ڈسکشن کے اندر بھی گاندھی صاحب اور ان کے شاگرد جو بتایا جاتا ہے کہ ان کے اب سن ان لا ہیں ان کے درمیان میں یہ ڈسکشن اسی حوالے سے ہوتی. قسمتی سے جاوید گاندھی صاحب کی ایکسپلینیشن سن کے ایسا لگتا ہے کہ جاوید گاندھی صاحب اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت اور شریف زرداری حکومت ٹولے کی جو حکومت ہے جو ایک الیکشن کو بزور شمشیر بزور بندوق چوری کر کے بنائی گئی ہے اس کے درمیان کسی بھی قسم کا فرق نہیں دیکھتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت ایک لیجیٹیمیٹ حکومت تھی, اسی طرح سے شریف زرداری ٹولہ جسے جرنیلوں نے حکومت کی شکل میں بٹھایا ہوا ہے یہ بھی لیجیٹیمیٹ ہے. میرے کان ترس گئے, میں نے پورا ویڈیو کلپ 2 دفعہ سنا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ گاندھی صاحب نے کہا ہو کہ یہ شریف زرداری حکومت ناجائز حکومت ہے بیکاز یہ ایک الیکشن چوری کر کے بنائی گئی ہے, لیکن نہیں, ایسا ہرگز نہیں. مجھے یہ سننے کا موقع ملا کہ انہوں نے اس کو جسٹیفائی کیا شریف زرداری حکومت کو. انہوں نے کہا کہ چونکہ پاکستان تحریک انصاف نے اس حکومت کو تسلیم کر لیا. تسلیم کیسے کیا کہ وہ فروری 2024 کے انتخابات کے بعد اسمبلیوں میں جا کے بیٹھ گئے. اسی ایک بیسس اور یارڈ سٹک پہ وہ شریف زرداری حکومت اور جرنیلوں کے ٹولے کی حکومت کو گاندھی صاحب ایک جائز حکومت سمجھتے ہیں, ایک ایسی جائز حکومت جس کے خلاف سول نافرمانی بغاوت کا پہلا سٹیپ ہے. اور ان کے سوالات جواب سے یہ لگتا ہے کہ اگر یہ سول نافرمانی کے نتیجے میں دھرنے ہوتے ہیں, مارچز ہوتی ہیں, سڑکیں بند ہوتی ہیں, لوگ پروٹیسٹ کرتے ہیں تو پھر حکومت کو اس کے اوپر طاقت کا بھی استعمال کرنے کا پورا حق حاصل ہے. میں نے 2 مہینے پیچھے ان کی ساری ویڈیو سکرول کر کے دیکھی, مجھے اس میں کوئی ایسی ویڈیو نہیں مل سکی. اگر کوئی ایسی ہے جس کے ٹائٹل کی وجہ سے مجھے نہ پتہ چل سکا ہو جس میں انہوں نے اس سوال کو ایڈریس کیا ہو کہ اسلام آباد کے خونی چوک ڈی چوک کے اوپر جو قتل عام کیا گیا اس کے اوپر کوئی کامنٹ مجھے ان کا دیکھنے میں نہیں ملا. لیکن ان کی یہ جو ایکسپلینیشن ہے اس سے سن کے مجھے ایسا لگا کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ مارچ کر کے دھرنا دینے یا شور مچانے ڈی چوک کی طرف آئے انہوں نے ایک جائز قانونی حکومت کے خلاف انہوں نے بغاوت کی اور ان کا قتل عام بھی سختی کر کے حکومت نے اگر کیا تو وہ جائز تھا. اپنی اس دلیل میں وزن ڈالنے کے لیے جاوید گاندھی صاحب نے 1977 کی PNA موومنٹ کی طرف بھی اشارہ کیا. کہنا ان کا یہ تھا کہ جس طرح سے 7 مارچ 1977 کے انتخابات کے ریزلٹس کو
PNA نے جب ماننے سے انکار کر دیا تو ان کے پاس سول نافرمانی یا احتجاج کرنے کا جواز تھا. میننگ دیر بائے کہ PTI کے پاس یہ جواز نہیں ہے چونکہ وہ اسمبلی میں آ کے بیٹھ کے. بڑی سمپلسٹک سی لاجک ہے. جاوید گاندھی صاحب نے کنوینئنٹلی کمال ہوشیاری سے اس بات کو نظر انداز کر دیا کہ جو پریڈومیننٹ پولیٹیکل انالیسس ہے 1977 کی موومنٹ کا وہ یہ ہے کہ GHQ جنرل ضیاء الحق کے GHQ اور جماعت اسلامی کے درمیان میں ایک گٹھ جوڑ تھا. پیچھے امریکہ کی انٹیلیجنس ایجنسی CIA سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی کھڑی تھی بھٹو کے حکومت کو ہٹانے اور ختم کرنے کے لیے. اور جب اس کے مذاکرات ہوئے PNA کی موومنٹ کے تو PNA صرف 37 حلقوں کے اوپر کوئی آبجیکشن ریز کر سکی, 38 پہ نہ کر سکی. اس زمانے کی اسمبلی میں صرف 200 سیٹیں ڈائریکٹلی الیکٹڈ ہوتی تھیں. الیکشن میں 157 سیٹیں PPP نے جیتیں اور 37 سیٹیں جو ہیں وہ میرا خیال ہے PNA کو ملی تھیں. 37 جمع 37 اگر 37 کی 37 سیٹیں بھی PNA کو دے دی جاتی مذاکرات کے نتیجے میں تو ٹوٹل 74 سیٹیں ان کے پاس ہوتی اور یوں پھر بھی اندازاً 120 سیٹیں اس ہاؤس میں پاکستان پیپلز پارٹی اور بھٹو کے پاس ہوتی. یہ تو اس کا حساب کتاب ہے, اس سے زیادہ میں اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جانا چاہتا. باٹم لائن یہ ہے کہ فروری 2024 میں پاکستان تحریک انصاف کے پیچھے نہ تو فوج کھڑی تھی, نہ اس کے پیچھے CIA کھڑی تھی, نہ رشین انٹیلیجنس کھڑی تھی, نہ چائنیز کھڑے تھے. ان کے پاس اس قسم کی آپشنز ہی نہیں تھیں جس قسم کی آپشنز PNA کے پاس تھیں. بل گاندھی صاحب اتنی چھوٹی موٹی ڈیٹیلز کے اندر بلیو نہیں کرتے. چونکہ گاندھی صاحب 21ویں صدی کے پاکستان سے اٹھتے ہیں اور سیدھا 7ویں صدی میں جا کے لینڈ کر جاتے ہیں, اس لیے انہوں نے یہ غور نہیں کیا کہ پاکستان میں جس قسم کی سول نافرمانی کی بات کی جا رہی ہے, یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے, اس کا تعلق اس تصور سے ہے جو امریکن فلسفر اور پولیٹیکل سائنٹسٹ ڈیوڈ ہنری تھورو نے 19ویں صدی کے وسط میں سلیوری کی خلاف, غلامی جو تھی کالوں کی, اس کے خلاف یہ تصور پیش کیا جب ایبولنشنسٹ موومنٹ جو ہے وہ غلامی کا خاتمہ چاہتی تھی اور پھر غلامی کا خاتمہ اس کے 25 برس کے بعد ہو بھی گیا. اس حوالے سے ڈیوڈ ہنری تھورو نے خود بھی ٹیکسز دینے بند کر دیے, ان کی گرفتاری بھی ہوئی. ان کا یہ جو پیپر تھا 18 پیج کا, جس کا میں پہلے بھی ایک دفعہ عکس دکھا چکا ہوں اسی YouTube کی اسکرین کے اوپر, وہ ان کی وفات کے بعد سول ڈسوبیڈینس کے نام سے پبلش ہوا. یہی وہ تصور تھا جسے مہاتما گاندھی نے بلڈ اپون کیا. انہوں نے ڈیوڈ ہنری تھورو کی بہت تعریف کی. انہوں نے کہا کہ اس امریکن فلسفر پولیٹیکل سائنٹسٹ نے دنیا کو بہت کچھ دیا ہے. یہی سول ڈسوبیڈینس کا کانسیپٹ تھا جسے مہاتما گاندھی نے ساؤتھ افریقہ میں ستیاگرہ کے نام سے شروع کیا, جسے وہ لے کر برٹش انڈیا میں آئے اور انہوں نے برطانوی سامراج کو کمزور کر دیا. یہ وہی سول ڈسوبیڈینس کا کانسیپٹ تھا جس کو مہاتما گاندھی سے اٹھایا امریکن سول رائٹ ایکٹیوسٹ جو تھے مارٹن لوتھر کنگ جونیئر, اور انہوں نے 1960 میں ایک سول ڈسوبیڈینس کی انہوں نے سول رائٹس کی موومنٹ چلائی جس کے نتیجے میں بے تحاشا وائلنس ہوئی, گولی چلی, سینکڑوں لوگ میرا خیال ہے زخمی ہوئے, اگر سینکڑوں ہلاک نہیں ہوئے, جگہ جگہ راستے روکے گئے, دھرنے دیے گئے, مارچز ہوئیں. یہ وہ تمام تصورات ہیں جنہیں گاندھی صاحب کی طرح کے پاکستانی اوریجن مسلم اسکالر جو ہے وہ بالکل نظر انداز کر دیتے ہیں. تاہم میں یہ ریکویسٹ کروں گا جناب شیخ وقاص اکرم صاحب سے, جب ان کو موقع ملے میڈیا سے بات کرتے ہوئے, چونکہ اب یہ اس کو ایکسکیوز استعمال کیا جا رہا ہے PTI کی اسمبلیوں میں بیٹھنے کو, تو شیخ وقاص اکرم کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جب ان کو موقع ملے وہ میڈیا کے سامنے یہ ضرور ایکسپلین کریں کہ وہ کیا سیٹس آف سرکمسٹانسز تھے جن میں فروری کے انتخابات کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے نیشنل اسمبلی میں آ کے بیٹھنے کا فیصلہ کیا. جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے, مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ تحریک انصاف کو بڑی امید تھی کہ جس طرح کی کھلم کھلا دھاندلا کیا گیا ہے, الیکشن ٹریبونلز جو ہیں اسے ٹھیک کر دیں گے. جیسے لاہور کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے سلمان اکرم ڈارا کی سیٹ, جس طرح سے اسلام آباد کے 3 وننگ کینڈیڈیٹس کی سیٹیں چھین لی گئیں, تو ان کا خیال تھا کہ یہ سیٹیں انہیں واپس مل جائیں گی اور سپریم کورٹ ان کو ان کی ریزرو سیٹس دلا دے گا. اور آپ کو پتا ہے کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کو اگر کام کرنے دیا جاتا تو الیکشن ٹریبونلز ان کی سیٹیں بھی دے دیتے اور سپریم کورٹ ان کو ان کی سیٹیں, ان کی ریزرو سیٹس بھی دلا دیتا. لیکن آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے الیکشن ٹریبونلز کا, ہائی کورٹس کا اور اس کے بعد سپریم کورٹ کا گلا جو ہے وہ دبا دیا گیا. مجھے نہیں پتا کہ گاندھی صاحب جو ہیں انہوں نے کبھی اس کے اوپر کامنٹ کیا ہے. میں نے ان کا جو اسلامک سینٹر کی ویڈیوز ہیں اس کو اسکرول ڈاؤن کر کے نیچے دیکھا ہے, مجھے تو اس کے اوپر اسلام آباد میسیکر کی بھی کوئی ویڈیو یا کامنٹ نظر نہیں آیا. زیادہ تر مجھے تھیولوجیکل قسم کے کامنٹ نظر آئے ہیں جو بڑے بیسک قسم کے فنڈامنٹل سوال ہوتے ہیں ایک تھیولوجیکل لینس سے, وہی مجھے نظر آئے ہیں. اور یہ گزشتہ چند ہفتے میں یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کی سیاست کے اوپر کھلم کھلا کامنٹس کرنے شروع کر دیے ہیں. امید کی جاتی ہے کہ ان کو کرنا بند کر دیں گے, بیکاز ہر کامنٹ سے وہ صرف اور صرف پاکستان کی ناجائز جرنیلوں کی قائم کردہ ایک حکومت ہے, اس کو ہمیں اس کی جوازیت جو ہے اس کا جواز دیتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں. اب یہاں ایک بڑا بنیادی قسم کا سوال اٹھتا ہے
کہ جاوید غامدی ہوں یا اور کوئی پاکستانی اوریجن مسلم اسکالرز ہوں، ان کا اصل ایشو یا اصل مسئلہ ان کا ہے کیا؟ دو مسئلے ہمیں سمجھ آتے ہیں جب بھی عصر حاضر کے کسی ایشو کا یہ جواب ڈھونڈنے لگتے ہیں تو یہ فوری طور پہ 7ویں صدی میں خلافت راشدہ کی طرف چلے جاتے ہیں، اور سب یہ بھی بھول جاتے ہیں، باقی لوگ سننے والے بھی یہ بھول جاتے ہیں کہ خلافت راشدہ جس کو یہ بار بار ریفر کرتے ہیں وہ مسلمانوں کی 1500 تاریخ میں سے محض 31 برس کی ایک چھوٹی سی تاریخ ہے، اور اس کے بعد 90 برس کا اموی دور آیا، اس کے بعد 500 برس کی عباسی حکومت آئی، اس کے بعد سیلجوکس آئے، اسی ٹائم پیریڈ میں پیرلل ایجپٹ کے اندر فاطمید تھے، اس کے بعد میں ایران کے اندر صفویدس تھے، اس کے بعد سلطنت عثمانیہ تھی سیلجوکس کے علاوہ، پھر اس کے علاوہ مغرب میں اور حکومتیں تھیں، اندلوسیہ میں اور حکومتیں تھیں، پھر 300-400 برس جو ہیں وہ سلطانات دلی کی حکومت تھی بہت بڑے خطے پہ، پھر اس کے بعد مغلیہ دور تھا۔ وہ تمام چیزوں کو بالکل میموری سے، ایگزامینیشن انالیسس سے اس کو نکال دیا جاتا ہے، جس سے لگتا ہے کہ پاکستانی اوریجن جتنے بھی یہ اسکالرز ہیں مسلم تاریخ کے، یہ اس کو اسلام کی یا مسلم تاریخ کا حصہ ہی نہیں سمجھتے۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ جو بھی جواب انٹلیکچولی ڈھونڈا جاتا ہے وہ 9ویں اور 10ویں صدی کے 4 مسلم جو جورسٹ ہیں ان کی تشریح سے ڈھونڈا جاتا ہے۔ اب اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالکی، امام حنبل کی 9ویں اور 10ویں صدی میں نہ صرف مسلم جورسپروڈنس بلکہ اس وقت کی تمام دنیا کی لیگل جورسپروڈنس کے اندر ان کی بڑی ویلیوبل کنٹریبیوشن ہے، اسے مانا جاتا ہے بہت بڑی کنٹریبیوشن ان کی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے ہمیں اپنے آپ سے سوال پوچھنا چاہیے کہ ہم 21ویں صدی کے ایک انتہائی ڈفرینٹ دور کے اندر ہیں، تقریباً 11-12 صدیاں گزر چکی ہیں۔ کیا اس زمانے میں جو جواب ڈھونڈے گئے اسٹیٹ اور سٹیزن کے ریلیشن شپ کے حوالے سے، کیا وہ جواب، کیا وہ تشریح، کیا وہ ایکسپلینیشنز آج بھی ویلڈ ہیں؟ ذہن میں سوال رکھیے کہ اس زمانے میں تو ابھی ماڈرن توپ خانہ بھی نہیں تھا، اس زمانے میں تو ابھی پرنٹنگ پریس نہیں تھا، اس زمانے میں تو ابھی ایج آف انلائٹنمنٹ اور رینیسانس یورپ میں آیا ہی نہیں تھا۔ ابھی اس وقت اس کے نتیجے میں یورپین جو کیتھولک رومن کیتھولک چرچ تھا اس کی ڈیمائس، اس کا خاتمہ، اس کی شکست ہوئی ہی نہیں تھی۔ ابھی تو اسے کہتے ہیں چاند ستارے کے بارے میں ڈفرینٹ قسم کی ایکسپلینیشن تھی، سورج چاند ستارے کے بارے میں۔ ابھی تو انڈسٹریل ریولوشن آیا ہی نہیں تھا۔ انڈسٹریل ریولوشن کے بعد نیوکلیئر اور ایٹامک ایج اس کے بعد آئی، اس کے بعد پھر اسپیس ایج آئی، پھر ایک کمپیوٹر ایج آئی، پھر ایک انٹرنیٹ کی ایج آئی، اب ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے، درمیان میں وومن سفراگیٹ موومنٹ اور اینٹی سلیوری موومنٹس لانچ ہوئی ہیں، پھر اب ہم دیکھتے ہیں کہ الیکٹرک وہیکلس کا دور ہے، اب ہم دیکھتے ہیں کہ سولر انرجی کا دور ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوانٹم فزکس اور کوانٹم میکینکس جو ہیں وہ چیزوں کا جواب ڈھونڈنے کے لیے استعمال ہو رہی ہیں۔ تو اس زمانے کی 9ویں 10ویں صدی کی جو لیگل جورسپروڈنس ہے وہ اب کتنی ہی ویلڈ ہو سکتی ہے سٹیزن اور اسٹیٹ کے ریلیشن شپ کو سمجھنے کے لیے؟ اب اس ساری دلیل کی باٹم لائن یہ ہے کہ مجھے یہ شک ہے کہ پاکستان کے مولانا حضرات اس بات کو سمجھنے سے بالکل قاصر ہیں کہ پوسٹ انڈسٹریل ریولوشن یکے بعد دیگرے جو بہت سے ٹیکنالوجیکل ریولوشنز آئے ہیں ون آفٹر دی ادر، فار انسٹنس انڈسٹریل ریولوشن کے بعد ایٹامک نیوکلیئر ریولوشن، پھر اسپیس ایج، پھر انٹرنیٹ، پھر آرٹیفیشل انٹیلیجنس، انہوں نے معاشرے اور اسٹیٹ کے ریلیشن شپ کو، اسٹیٹ اور سوسائٹی کے ریلیشن شپ کو، رولنگ ایلیٹ اور اس کے سٹیزنس کے ریلیشن شپ جو ہیں انہیں یکسر بدل کے رکھ دیا ہے۔ اور یہ جو ماڈرن ٹیکنالوجیکل ریولوشنز ہیں انہوں نے اسٹیٹ کے اندر جو کور رولنگ ایلیٹ ہیں ان کے ہاتھ میں بہت طاقتور ٹیکنالوجیکل ٹولز دے دیے ہیں۔ جب 18ویں صدی کے آخر میں انقلاب فرانس آیا تو اس وقت بادشاہ کے سپاہیوں میں اور عوام کے درمیان میں طاقت کا اتنا بڑا گریڈینٹ اور اتنا بڑا فرق نہیں تھا۔ آج شریف زرداری عاصم رجیم کے ہاتھ میں جس قسم کے ٹولز ہیں وہ انقلاب فرانس کے وقت فرانس کے بادشاہ کے پاس نہیں تھے، اور وہ سوویت یونین میں جب ریولوشن آیا تھا تو اس وقت بھی زار نکولس دوم کے پاس بھی وہ ٹولز نہیں تھے۔ آپ نے دیکھا گزشتہ چند ماہ میں 20-30 ماہ میں کس طرح سے پاکستان کے اندر نادرا کے ڈیٹا کا استعمال کیا گیا، کس طرح سے فوٹو ریکگنیشن کی گئی، فیس ریکگنیشن کی گئی، جیو فینسنگ کی گئی، کس طرح سے پی ٹی اے کا یوز کیا گیا، کس طرح سے ڈفرنٹ ٹیکنالوجیز کو یوز کیا گیا لوگوں کو ٹریک کرنے کے لیے، ٹریس کرنے کے لیے، کس طرح سے ڈرونز کا یوز کیا گیا ڈی چوک کے اوپر، کس طرح سے سنائپر فائر کیا گیا۔ تو یہ جو بدلتے ہوئے ٹیکنالوجیکل ریولوشن اور جو ریلیشن شپ ہیں اس کے درمیان میں جد و جہد اور اس میں پولیٹیکل سٹرگل کے سارے ڈائنامکس، اس کے رولز، اس کے طریقہ کار جو ہیں ان کو بھی بدلنا ہے۔ یہ وہ ایک ایسی چیز ہے جو میرا خیال تھا
کہ جاوید گاندھی صاحب کی طرح کا ایک ماڈرن اسکالر جو ہے اسے انڈرسٹینڈ کرتا ہوگا، لیکن بدقسمتی سے ایسا لگتا ہے کہ خود جاوید گاندھی صاحب جو ہیں اس کا احاطہ ٹھیک طرح سے نہیں کر سکے۔ میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ 20ویں صدی کے 2 ناول ہیں، ان کو ناول نہ سمجھیں، یہ بڑی امپورٹنٹ کتابیں ہیں۔ ایک ایلڈوس ہیکسلے کی کتاب جس کا میں اکثر ریفر کرتا ہوں، دی بریو نیو ورلڈ، جو 1932 میں چھپی تھی، اور دوسری جارج آرویل کی کتاب جو 1948 میں چھپی تھی جس کا عنوان تھا 1984۔ ان کا پڑھنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ ان کو پڑھیں، ان کو ناول سمجھ کے نہ پڑھیں، ان کو ٹیکنالوجیکل ریولوشن سمجھ کے پڑھیں، آپ کو سمجھ آئے گی کہ کیسے ایک ماڈرن رولنگ ایلیٹ اور اسٹیٹ جو ہے اس کے ہاتھ میں بہت زیادہ طاقت آ چکی ہے، اور اس کو ریزسٹ کرنے کے لیے بھی آپ کو نئے انداز، نئے طریقے، نئی جدتیں چاہیے۔ 7ویں 8ویں صدی کی باتیں جو ہیں اس دور کے اوپر اپلائی نہیں کرتی ہیں۔ ابھی اس حوالے سے اتنا ہی۔ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ اور میں سن رہا ہوں کہ ٹویٹر جو ہے پاکستان میں کھل گیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو اپنے آپ کو ری آرگنائز کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے ان ویو آف دا نیو چینجز جو دنیا بھر میں آ رہی ہیں، اس کے حوالے سے میں اگلے ویلاگ میں بہت جلدی بات کروں گا۔ ابھی اتنا ہی، پھر ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔